इरिटेबल बाउल सिंड्रोम, जिसे शॉर्ट फॉर्म में आईबीएस कहते हैं, एक आम आर्जा है जो बड़ी आंत को मुतासर करता है। इसकी अलामात में पेट में दर्द, पेट फूलना, गैस, उफारा और इसहाल या कब्ज़ या दोनों शामिल हैं। आज की वीडियो में हम देखेंगे कि आईबीएस क्या है, इसकी कितनी अक़साम हैं और क्या इसका इलाज ग़िज़ा के ज़रिए मुमकिन है या नहीं। वीडियो आखिर तक देखिएगा ताकि आपको आईबीएस और इसके इलाज के बारे में मुकम्मल आगाही हासिल हो सके। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाहु अज़ीम रब्बिल अर्शिल अज़ीम अन यशफियक या शाफ़ी या काफ़ी आमीन। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आपका हेल्थ कोच डॉक्टर सैयद फैसल जिलानी। इरिटेबल बाउल सिंड्रोम का क्या मतलब है? इरिटेबल का मतलब है नागवार या बेचैन, बाउल का मतलब है बड़ी आंत और सिंड्रोम का मतलब है मखसूस मजमूआ अलामात जो एक साथ ज़ाहिर होती हैं, या फिर कोई ऐसी हालत जिसमें कुछ मखसूस अलामात पैदा हों। इस लिहाज से आईबीएस कोई बीमारी नहीं बल्कि इसे आप एक हालत कह सकते हैं जो आम तौर पर किसी ग़िज़ा या ग़िज़ाओं की वजह से पैदा होती है। जब आप ऐसी कोई ग़िज़ा लेते हैं तो वो बड़ी आंत को नहायत नागवार लगती है, या यूँ कहें कि इससे बड़ी आंत बेचैन हो जाती है, जिसका इजहार मुख्तलिफ अलामात की सूरत में होता है। आईबीएस की 3 अक़साम हैं। एक आईबीएस सी से बनता है कॉन्स्टिपेशन। इसकी अलामात में पेट में दर्द, बेचैनी, पेट फूलना और कब्ज़ वगैरह शामिल है। दूसरी है आईबीएस डी से बनता है डायरिया। इसकी अलामात में पेट में दर्द या मरोड़, बार बार इजाबत या इसहाल, इजाबत के बाद दर्द में कमी या बेकाबू इजाबत वगैरह शामिल है। तीसरी किस्म है आईबीएस ए या आईबीएस एम। इसमें कब्ज़ और इसहाल दोनों होते हैं, या फिर इजाबत का कुछ हिस्सा गैर मामूली तौर पर सख्त और कुछ हिस्सा नरम या पानी की तरह हो सकता है। अलामात में पेट में दर्द, पेट फूलना और कभी कब्ज़ और कभी इसहाल शामिल है। यहाँ ये बात भी समझना ज़रूरी है कि आईबीएस की अलामात हर शख्स में मुख्तलिफ हो सकती हैं। इन अलामात का ताल्लुक़ चूँकि ग़िज़ा से है, इसलिए जब माहिरीन ने इस पर तहकीक की, जब रिसर्च की, तो पता चला कि कुछ ख़ास किस्म की ग़िज़ाएँ हैं जिनकी वजह से आईबीएस की अलामात पैदा होती हैं। इन ग़िज़ाओं को तलाश करके या फाइंड आउट करके इन ग़िज़ाओं का एक ग्रुप बना दिया गया जो FODMAP कहलाता है, FODMAP, FODMAP। और इसे बुनियाद बनाकर एक ग़िज़ाई तरीक़ेकार या मॉडल मुतय्यन कर दिया गया है, जिसकी मदद से आप ख़ुद वो ग़िज़ाएँ तलाश कर सकते हैं जो आपके लिए नुकसानदेह हैं या आपकी अलामात में इजाफ़ा करती हैं। ये तरीक़ेकार क्या है? इस पर बात करने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें, ताकि आपको सेहत और तंदुरुस्ती के बारे में मुफीद मालूमात मिलती रहे। आईबीएस के इलाज के लिए जो तरीक़ेकार माहिरीन ने मुतय्यन किया है, इसे FODMAP ही कहते हैं। FODMAP क्या है? ये एक मुख़फ़फ़ है, जैसा पहले बात हुई, जिसमें F से बनता है फर्मेंटेबल मतलब खमीरी, O से बनता है ओलिगोसैकेराइड्स, M से बनता है मोनोसैकेराइड्स, D से बनता है डाइसैकेराइड्स, A से एंड है मतलब और P से बनता है पॉलीओल्स। FODMAP के 2 हिस्से हैं, एक लो FODMAP डाइट और दूसरा हाई FODMAP डाइट। ये कार्बोहाइड्रेट्स यानी शुगर और फाइबर्स वगैरह हैं जो बाज़ लोगों की छोटी आंत में सही तौर पर जज़्ब नहीं होते, और वहाँ से निकल के जब ये बड़ी आंत में पहुँचते हैं तो आंत के बैक्टीरिया इन्हें तेज़ी से हज़म या ख़मीर करने लगते हैं, जिसकी वजह से गैस बनना शुरू हो जाती है। आंत में इजाफी पानी जमा हो जाता है और आईबीएस की अलामात पैदा होने लगती हैं। इसके यानी आईबीएस के इलाज के लिए लो FODMAP तरीक़ेकार इस्तेमाल होता है। अब सवाल है कि लो FODMAP ग़िज़ाई तरीक़ेकार कैसे काम करता है? तो इसके 3 मरहले हैं। पहला मरहला इखराजी मरहला कहलाता है, यानी एलिमिनेशन फेज़, जिसकी मुद्दत 2 से 6 हफ्तों पर मुश्तमिल होती है। इसका मकसद आईबीएस की अलामात को कम से कम करना है। इस मरहले में तमाम हाई FODMAP ग़िज़ाएँ 2 से 6 हफ्ते तक के लिए बंद कर दी जाती हैं। हाई FODMAP ग़िज़ाएँ कौन सी होती हैं? इनकी फ़हरिस्त यूँ तो काफ़ी लंबी है, यहाँ तमाम ग़िज़ाओं पर तो बात नहीं हो सकती, लेकिन कुछ चंद रोज़मर्रा खाने वाली ग़िज़ाओं को देख लेते हैं। मसलन ओलिगोसैकेराइड्स में गंदम, राई, जौ, प्याज, लहसुन, फलियाँ, काजू, पिस्ता वगैरह। डाइसैकेराइड्स वो ग़िज़ाएँ हैं जिनमें लैक्टोज़ होता है, जैसे दूध है, दही, पनीर वगैरह है, मतलब डेयरी प्रोडक्ट्स वगैरह हैं।
مونوسیکرائڈز میں زیادہ تر فرکٹوز والی غذائیں شامل ہیں، مثلاً بعض پھل جیسے سیب، ناشپاتی، آم، شہد، اور ہائی فرکٹوز کارن سلپ وغیرہ، جبکہ پولیوز شکر کی بعض اقسام ہیں جیسے سوربیٹول ہے، مینیٹول ہے، زائلوٹول ہے، جو کچھ مصنوعی مٹھائیوں میں ڈالتے ہیں اور بعض پھلوں اور سبزیوں میں بھی پائی جاتی ہے، مثلاً ایووکاڈو، مشروم میں، گوبھی میں، آڑو اور چیری جیسے گٹھلی والے پھلوں میں تو یہ پائی جاتی ہیں۔ یہ تو ہوئی وہ غذائیں جو بند کرنے کی ہیں۔ اب سوال یہ ہے کہ کون سی غذائیں کھائی جا سکتی ہیں؟ تو تمام لو فوڈ میپ والی غذائیں کھا سکتے ہیں، مثلاً پھلوں میں کیلے، بلو بیریز، مالٹا، سبزیوں میں گاجر، پالک، آلو، پروٹین میں گوشت، مچھلی، انڈے، ٹھوس ٹوفو وغیرہ، اناج میں چاول، کینوا، گلوٹن فری، اوٹس وغیرہ۔ جب آپ ہائی فوڈ میپ بند کر کے لو فوڈ میپ والی غذائیں شروع کریں گے تو اس کا نتیجہ آپ کو 2 سے 6 ہفتے کے اندر اندر ہی مل جائے گا۔ اسے 6 ہفتے سے زیادہ نہیں کرنا۔ 6 ہفتے کے اندر اندر اگر تو اس طریقہ کار سے آپ کی علامات میں نمایاں کمی ہوتی ہے تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ آپ کی علامات کی وجہ کوئی نہ کوئی ہائی فوڈ میپ غذا ہے، اور اگر فرق نہیں پڑتا تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ مسئلہ غذا کا نہیں بلکہ کچھ اور ہے۔ اس کے بعد باری آتی ہے دوسرے مرحلے کی، یہ ہے دوبارہ شامل کرنے کا مرحلہ، یعنی ری انٹروڈکشن فیز۔ یہ تھوڑا سا مشکل ہے، یہ 6 سے 8 ہفتے یا اس سے زیادہ لے سکتا ہے۔ اس مرحلے کا مقصد ہائی فوڈ میپ گروپ کی غذاؤں کو باری باری شامل کرنا ہے، مطلب ایک وقت میں ایک گروپ کو اپنی غذا میں شامل کرتے ہیں اور پھر کئی دنوں تک اپنی علامات کا جائزہ لیتے رہتے ہیں۔ مثلا پہلے آپ نے ایک ایک کر کے فرکٹوز گروپ کی غذاؤں کو لینا شروع کیا، پھر لیکٹوز والے گروپ کی غذاؤں کو لینا شروع کیا، پھر پولیوز والی، اسی طرح سے دوسرے گروپس کی۔ ساتھ میں لو فوڈ میپ غذائیں تو جاری رہتی ہیں، مطلب وہ جاری رہیں گی۔ یہ مرحلہ نہایت اہم ہے کیونکہ اس دوران آپ کو اپنی انفرادی علامات سمجھنے کا موقع ملے گا۔ بعض لوگ مخصوص مقدار میں ہائی فوڈ میپ والی کچھ غذائیں برداشت بھی کر لیتے ہیں، لیکن اگر زیادہ مقدار میں استعمال کریں تو ان کی علامات میں اضافہ ہو جاتا ہے۔ اس مرحلے سے آپ کو پتہ چل جائے گا یا پتہ چلے گا کہ وہ کون سا گروپ یا اس گروپ کی کون سی غذائیں ہیں جو مسئلہ پیدا کرتی ہیں۔ اس کے بعد آتا ہے تیسرا مرحلہ، یعنی یہ ہے انفرادیت اور استقرار کا مرحلہ، یعنی پرسنلائزیشن اینڈ مینٹیننس فیز۔ یہ ایک طویل المدتی مرحلہ ہے۔ یہاں تک آتے آتے آپ کو ان تمام ہائی فوڈ میپ والی غذاؤں کا پتہ چل چکا ہوگا جو آپ کے لیے نقصان دہ ہیں، اور وہ بھی جو بے ضرر ہیں۔ اب آپ اپنا ایک انفرادی غذائی چارٹ بنا کر اس میں وہ تمام غذائیں جو آپ کی علامات میں اضافہ کرتی ہوں وہ آپ درج کر سکتے ہیں۔ یہ وہ غذائیں ہوں گی جن سے آپ کو ہمیشہ کے لیے پرہیز کرنا پڑے گا یا پرہیز کرنا ہوگا۔ اس کے علاوہ وہ غذائیں بھی درج کر سکتے ہیں جنہیں آپ مخصوص مقدار میں کھانے سے آپ کو کوئی فرق نہیں پڑتا۔ اب سوال یہ ہے کہ فوڈ میپ غذائی طریقہ کار کن لوگوں کے لیے ہے؟ تو بنیادی طور پر یہ طریقہ کار طبی طور پر تشخیص شدہ IBS والے افراد کے لیے تجویز کیا جاتا ہے، خاص طور پر وہ لوگ جنہیں دوسری غذائی یا طرز زندگی کی تبدیلیوں سے آرام نہ ملا ہو۔ تحقیق کے مطابق فوڈ میپ غذائی طریقہ کار IBS کے مریضوں کی 75 سے 90% تک علامات میں نمایاں طور پر کمی کر سکتا ہے۔ خلاصہ یہ ہے کہ اگر آپ IBS کے عارضے میں مبتلا ہیں تو اس پر قابو پانے کے لیے فوڈ میپ ایک اچھا اور مؤثر طریقہ کار ثابت ہو سکتا ہے۔ تو امید ہے کہ آپ اس طریقہ کار کو آزمائیں گے۔ اگر اسے آپ آزمائیں تو کمنٹس میں ضرور بتائیں۔ ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔ پسند آئی ہو تو لائک اور شیئر ضرور کریں۔ علم پھیلانا بھی صدقہ جاریہ ہے۔ صحت مند، تندرست اور شاد آباد رہیں۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔